ये मानसून सत्र एक विजयोत्सव है। ऑपरेशन सिंदूर में भारत की सेना ने जो लक्ष्य निर्धारित किया था 100% अचीव किया। आतंकियों के आकाओं के घर में जाकर 22 मिनट के भीतर भीतर ऑपरेशन सिंदूर के तहत उसको जमींदोज कर दिया गया। क्योंकि उधर से ट्रंप ने कल बोल दिया कि 5 जहाज गिरे, मोदी साहब ने कहा ये मॉनसून सेशन शुरू हो गया, ये सेलिब्रेशन है विक्ट्री की। जनाब ऑपरेशन सिंदूर में 100% अचीवमेंट ली भारत की फौज ने। फंस गए उसमें, ऑपरेशन सिंदूर जो है उसमें ऐसा कुछ फंसे हुए हैं कि उसमें जो है ना कि ये एक मान ले चीज के हमारे जहाज गिर गए। मोदी जी की तो पॉलिसी जो है ना वो बस अजीब सी। आप क्या बात कीजिए आगे से। अब आप कह रहे हैं कि अमेरिका को लग रहा है कि इंडिया गेम खेल रहा है, बट इंडिया को भी अब यही लग रहा है कि ट्रंप भी उनके साथ गेम खेल रहे हैं। नरेंद्र मोदी जी हमें चैलेंज करते दिखाई नहीं दे रहे इन बयानात को। नरेंद्र मोदी बोलता क्यों नहीं है? और डोनाल्ड ट्रंप तो हर रोज बोलता है, नरेंद्र मोदी क्यों नहीं बोलता? अमेरिका के साथ जबरदस्त तल्लकात है, मैं मुझे बड़ी प्यार होता है, वो जपिया शपिया डालता रहा है उसको, तो वो तो सारा जिंदगी बढ़ गया। तो आएगा या नहीं आएगा, नहीं आ गया है। बिकॉज मोदी ने इतने पैसे बनाए हैं तो वो हर चीज करेगा। ये नेतन्याहू की तरह है, ये बिल्कुल नेतन्याहू की तरह। प्रेसिडेंट ट्रंप ने कल कहा कि न्यू फॉर्म ऑफ वॉरफेयर, जो ट्रंप की स्टेटमेंट है उसके बाद से मोदी के अगली जंग का भी खदशा इंडिया से जाहिर किया जा रहा है। हिंदुस्तान का आप देखिएगा कि कुछ अरसे में सारा जब और ज्यादा डिटेल्स आना शुरू हो जाएंगी तो आपको पता लगेगा कि उन्होंने निस्बतन पाकिस्तान की निस्बत कन्वेंशनल वॉरफेयर पे बिलीव किया है। मेड इन इंडिया सैन्य शक्ति का ये नया स्वरूप, इस पर भी दुनिया बहुत आकर्षित हुई है, उसके प्रति दुनिया का आकर्षण बढ़ रहा है। सो मोदी साहब बेसिकली अपनी इंडिया की जो प्रोफाइल है उसको बहुत आगे लेके जाना चाहते हैं। दैट्स व्हाई ही इज स्पीकिंग इन दिस वे। अगली दफा लड़ाई बड़ी होगी, जहाज इस्तेमाल होगी, इंडियन एयरफोर्स जो है ऑब्वियसली देखें वो भी कैपेबल है, बट द थिंग व्हिच मैटर्स इज के वो फिर वही बात करते हैं कि जी ट्रेनिंग किसके पास है और सारा कुछ किसके पास है। जहाज तो सबके पास ही होते हैं। कि बेशक ये लड़ाई उनकी हो और इस वक्त है, मगर एक चीज याद करना चाहता है, अमेरिका जो है हिंदुस्तान की उनको जरूरत है चीन के खिलाफ। आज और कल भी जो चीजें हुए हैं, अब लग रहा है कि वर्ल्ड वॉर 3 इज इंडीड अ वेरी बिग पॉसिबिलिटी। करता है आएगा या नहीं आएगा, नहीं आ गया है। ये ट्रंप ये बार बार ये क्यों कहता है कितने गिराए गए? उसको पता है कि हिंदुस्तान ने झूठ बोला है, मगर वो डिलिबरेटली जानबूझ के उनको तंग करना चाहता है। इसलिए जो हिंदुस्तान ने अमेरिका के साथ किया है इस मामले में ट्रंप बिल्कुल खुश नहीं है। भाई उसने तो बड़ा वक्त गुजारा है मूडी के साथ। हाउडी मूडी याद नहीं है, पूरा स्टेडियम भर के फिर रहा था मूडी के साथ। वो कह रहा है कि फ्रेंच जेट्स उन्होंने जाके खरीदे जब हमारे पास उनसे अच्छे जेट्स थे, हम अमेरिका इनको देने के लिए तैयार थे, मगर वो गया है उधर इंडिया को। इन्होंने एक आउटडेटेड कैंपेन है, ये आउटडेटेड वॉर प्लान था हिंदुस्तान का, खुद किया इसी पे कि दे वर विद आउटडेटेड इक्विपमेंट, उनका आउटडेटेड था, वॉर प्लान ही आउटडेटेड था। क्यों ये कह रहा है ट्रंप? ये इसलिए कह रहा है कि भाई इंडिया तो इनका स्ट्रेटेजिक पार्टनर है। फॉर्मली इंडिया और इनका एक इंटेलिजेंस शेयरिंग एग्रीमेंट है, बहुत सारे इनके अमेरिका के साथ इंडिया के ताल्लुकात हैं। वो तो कह रहा है मैं तो हाउडी मूडी और इसके साथ जो मैं घूम रहा था वो इसलिए घूम रहा कि हम और ये, मगर क्या किया मूडी ने? मूडी ने तो जाके RIC पे हिस्सा बन गया, रशिया इंडिया और चाइना। मूडी ने जाके ब्रिक्स ज्वाइन किया, रशिया इंडिया चाइना। मूडी ने जाके SCO ज्वाइन किया, रशिया इंडिया चाइना। तो जो है वो तो उनका पूरी कोशिश ये है कि डॉलर को निकालो एज अ करेंसी, एज अ वर्ल्ड रिजर्व करेंसी। ये सब चीजें हो रहे हैं, हिंदुस्तान उनके साथ कर रहा है। और ये मूडी आके कह रहा है कि मुझे अच्छा टैरिफ एग्रीमेंट दो, मेरे टैरिफ और कम कर दो, मुझे स्पेशल रेट दो। तो ट्रंप कहता है कि किस किस्म के डील तुम चाहते हो? तो एक तरफ से ये कर रहे हो, दूसरी तरफ से तुमने मेरा ऑफर भी नहीं लिया। कि बेशक ये लड़ाई उनकी हो और इस वक्त है, मगर एक चीज याद करना चाहता है, अमेरिका जो है हिंदुस्तान की उनको जरूरत है चीन के खिलाफ। आज और कल भी जो चीजें हुए हैं, अब लग रहा है कि वर्ल्ड वॉर 3 इज इंडीड अ वेरी बिग पॉसिबिलिटी। और उस पॉसिबिलिटी में चाइना और रूस एक तरफ होंगे और US की ख्वाहिश है कि इंडिया उनके साथ रहे। तो इत हद तक नहीं जाएंगे कि रिलेशनशिप टूट जाए। बिकॉज मूडी ने इतने पैसे बनाए हैं तो वो हर चीज करेगा। ये नेतन्याहू की तरह है, ये बिल्कुल नेतन्याहू की तरह। जब तक उसने एक और लड़ाई नहीं किया और उस लड़ाई में इंडिया का फतह ना हुआ, उस वक्त तक तो ये बाज नहीं आएगा। भारत के वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने एक दफा फिर ये कहा है कि जनाब ऑपरेशन सिंदूर में 100% अचीवमेंट ली भारत की फौज ने। और दुनिया जो है इस वक्त इंडिया की फौज की तरफ भाग रही है। इंडियन मिलिट्री पावर को जो है वो अट्रैक्ट किया उसने। अब आपको पता है ये बेसिकली मॉनसून पार्लियामेंट का जो सेशन शुरू हुआ है और उन्होंने इसको कहा है कि ये सेलिब्रेशन ऑफ विक्ट्री है।
اور اس میں ایک گروپ کیپٹن تھے, ان کی اچیومنٹس کی بھی انہوں نے باتیں کی. ایک تو یہ ہے کہ پرائم منسٹر مودی یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب آپ نے بہت زبردست کامیاب کیا, آپ کامیاب ہوئے, بٹ ایٹ دا سیم ٹائم آپریشن سندور جاری ہے. اگر کامیابی مل گئی ہے تو پھر آپریشن سندور کیوں جاری ہے؟ اب وہ کہہ رہے ہیں کہ جناب میڈ ان انڈیا جو ہے فرام انڈین ملٹری پاور, یعنی کہ جو اگلے دن آپ کو بتا رہا تھا کہ انڈیا یہ سوچتا ہے اور سمجھتا ہے ہر قیمت کے اوپر, یا ہمیں ہر قیمت کے اندر جو 14-15 ممالک نے ہم سے برہموس مانگے ہیں, کیونکہ انڈیا نے جو برہموس سے حملہ کیا پاکستان کے اندر, انڈیا نے کہا کہ وہ میزائل پاکستان میں لگے ہیں آ کے, اور پاکستان نے بھی کہا, اور انہوں نے وہ ساری سیٹلائٹ امیجز بھی دکھائیں. بٹ دا ریئل تھنگ از دا ٹو میجر آئٹمز which India used, they were not made in India. The third which India used, the BrahMos, this is a joint production. So Modi صاحب بیسیکلی اپنی انڈیا کی جو پروفائل ہے اس کو بہت آگے لے کے جانا چاہتے ہیں. That's why he's speaking in this way. جو رافیل ہے, it's not made in India. S-400 is not made in India. BrahMos is a joint production. جس طرح JF-17 Thunder is a joint production of Pakistan and China. انڈیا کے پاس جو ہے سارے کا سارا جو equipment تھا وہ that was imported equipment. جیسے BrahMos انڈیا نے بنایا ہے, بالکل امپورٹنٹ, انڈیا نے اس کو انڈیا بیچ بھی رہا ہے, لیکن جوائنٹ پروڈکشن تھی. ایون ہیونگ JF-17 Thunder, when India got Rafale, تو we lost the first shoot capability. کیونکہ ادھر سے ٹرمپ نے کل بول دیا کہ 5 جہاز گرے, مودی صاحب نے کہا یہ مونسون سیشن شروع ہو گیا, یہ سیلیبریشن ہے وکٹری کی. میں سمجھتا ہوں کہ پرائم منسٹر مودی جو ہے ان کو جو یہ بات کر رہے ہیں, ان کو بیسیکلی ہی انڈرسٹینڈ دیٹ this conversation is going to be as an invigorating syrup. وہ کہتے ہیں نا کسی کو something دینا, طاقت دینا, تو یہ ایک انویگوریٹنگ سیرپ ہے جو وہ دے رہے ہیں ٹو دی انڈین سولجرز, انڈین ملٹری اینڈ ٹو دی انڈینس دیکھا جائے. سو مودی صاحب نے سارے کا سارا نیریٹو بدلنا ہے, کیونکہ اپوزیشن بھی تیار ہو کے بیٹھی ہوئی ہے. سو مودی صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ 100% ہمیں کامیابی ملی. اب بہت سارے لوگ جیسے پاکستان میں ہیں, اگر 100% مل گئی ہے تو پھر آپریشن سندور کیوں جاری ہے؟ اور اس وقت آپریشن سندور اس لیے جو ہے وہ ختم ہو گیا, سیز فائر ہو گیا, ٹھیک ہے, جب آپریشن سندور جو ہے اس میں وہ کہتے ہیں ہم نے آبجیکٹیو اچیو کر لیے. پھر وہ کہتے ہیں نہیں, حافظ سعید وہ جو دوسرا ہے وہ بندہ نہیں مارا گیا, مولانا اظہر نہیں مارا گیا. پاکستان خود کہتا ہے جی کہ ہاں, وہ بھی کہتا ہے جی ہم نے بین المرصوص کا جو کیا, تو انہوں نے کہا جی ہم نے بھی وہ جنگ جیت لی ہے. انڈیا کہتا ہے نہیں, یہ جنگ ہم نے جیتی ہے, ہم یہ جو کچھ ہم نے کیا آئندہ ہماری نیوی اٹیک کرے گی, لیکن اس دفعہ تو چلو ہم نے کر لیا تھا. تو یہی وجہ ہے کہ فرام ایشیا ٹو وہ جسے کہتے ہیں نا ساؤتھ امریکہ, انڈیا از کیپیبل کہ وہ اب اسلحہ اپنا بیچ سکتا ہے. سو اب ہوگی مارکیٹنگ, اب مارکیٹنگ کرنے کا موقع آ گیا. سو انڈیا از ان ٹو دس گیم کہ میکسیمم مارکیٹنگ کرو, دنیا کو اپنا نیریٹو بیچو, کہانی سناؤ کہ جناب ہم نے بہت زیادہ ہم نے کامیابی کی ہے, ہم نے ٹیررسٹ ہائیڈ آؤٹ جو ہیں وہ ود ان 22 منٹ ہم نے ختم کر دی تھی. انڈیا یہ کہتا ہے. اچھا پاکستان کا ورژن سنے, وہ کہتے ہیں ہم نے اگلے 45 منٹ میں 5 جہاز گرا دیے تھے. وہ اگر انڈیا کرتا ہے کہ جی ہاں جی ہم نے ٹیررسٹ ہائیڈ آؤٹ پہ حملہ کیا ہے, پہلی بات, تو دوسری بات پاکستان سیدھا ملٹری پہ کرے گا, تو وہ بھی ملٹری پہ کریں گے. سو اس میں یہ ہوگا کہ ایک انڈیا کی جو ایڈوانس پارٹی ہے وہ بقول ان کے ہائیڈ آؤٹس پہ کام کر رہی ہوگی, ایک پارٹی جو ہے وہ دیکھے گی کہ کون سے پاکستان کے جہاز جو ہیں وہ سامنے آتے ہیں, ان کو اٹیک کریں. انڈیا نے اگر 80 جہاز اڑا دیے, ٹھیک ہے جی, تو دیٹ میکس دیٹ وہ جسے کہتے ہیں نا ایک نئی چیز جو ہے وہ ہمارے سامنے پھر آ جاتی ہے. اگلی دفعہ لڑائی بڑی ہوگی, جہاز استعمال ہوگی. انڈین ایئر فورس جو ہے obviously دیکھیں وہ بھی کیپیبل ہے, بٹ دا تھنگ وچ میٹرز از کہ وہ پھر وہی بات کرتے ہیں کہ جی ٹریننگ کس کے پاس ہے اور سارا کچھ کس کے پاس ہے. جہاز تو سب کے پاس ہی ہوتے ہیں. وہ مودی صاحب کی یہ جو اپروچ ہے کہ نہیں ہمیں ہر قیمت پہ ہم نے اپنا آپریشن کمپلیٹ کر لیا. اب وہ کہہ رہے ہیں کہ آپریشن سندور 22 منٹ میں ہوا, ابھی کہہ رہے تھے آپریشن سندور جاری ہے. ظاہر بات ہے پاکستان کو بہت ساری چیزوں کو اسٹڈی